अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इजहार, पेश खिदमत हेडलाइंस। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने आज नई दिल्ली में राजघाट के करीब वाक़े गांधी दर्शन पर 12 फीट तवील बाबाए गांधी जी के मुजस्समे की निकाब कुशाई अंजाम दी और गांधी वाटिका का इफ्तिताह किया। पंचायत राज महकमे के सेक्रेटरी सुनील कुमार ने रूरल और अर्बन इलाकों में ताकतवर खुद हुकूमत को बरकरार रखने की ज़रूरत पर जोर दिया। ज़राअत और किसानों की भलाई की मुमलिकती वज़ीर शोभा किरण दलजे ने आज साइंसदानों, तहक़ीक़कारों, माहिरीन तालीम, पॉलिसी साज़ों और हिस्सेदारों पर जोर दिया है कि माहौलियाती तब्दीली पर मबनी ज़राअत का करीब से जायज़ा लिया जाए। नई दिल्ली में हेरिटेज 2 प्रोग्राम को अपनाया गया ताकि क़दीम मकामात पर आने वालों को मुशाहिदे का नया तजुर्बा हासिल हो सके। अब खबरें तफसील के साथ। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने आज नई दिल्ली में राजघाट के करीब वाक़े गांधी दर्शन पर 12 फीट तवील बाबाए गांधी जी के मुजस्समे की निकाब कुशाई अंजाम दी। इसके अलावा इन्होंने इस मौके पर गांधी वाटिका का इफ्तिताह किया। इस मुकाम पर आने वालों के लिए गांधी वाटिका के करीब एक सेल्फी पॉइंट भी बनाया गया है। गांधी वाटिका में गांधी जी के मुख्तलिफ पुतले रखे गए हैं। इस मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए सदर जमहूरिया ने कहा कि महात्मा गांधी के नज़रियात और इक़दार से सारी दुनिया को एक नई जहत मिली है। उन्होंने इस बात को भी उजागर किया कि गांधी जी ने ऐसे वक्त अदम तशद्दुद का रास्ता दिखलाया जब दुनिया मुख्तलिफ नौइयत की नफ़रत का सामना कर रही थी और आलमी जंगें जारी थी। ज़राअत और किसानों की भलाई की मुमलिकती वज़ीर शोभा किरण दलजे ने आज साइंसदानों, तहक़ीक़कारों, माहिरीन तालीम, पॉलिसी साज़ों और हिस्सेदारों पर जोर दिया है कि माहौलियाती तब्दीली पर मबनी ज़राअत का करीब से जायज़ा लिया जाए। शमशाबाद हैदराबाद में ज़राअत से मुतालिक माहौलियात के 3 रोज़ा G20 टेक्निकल वर्कशॉप से खिताब करते हुए शोभा ने माहौलियाती तब्दीली की बिना पर दरपेश आलमी चैलेंजेस को उजागर किया। उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ तरीक़े से ज़राअत पर तवज्जो दी जानी चाहिए ताकि माहौलियाती तब्दीली के असरात से निमटा जा सके, जैसा कि G20 ममालिक ने भी इन असरात को पहले ही महसूस कर लिया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि मुल्क में माहौलियाती तब्दीली से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ इक़दाम शुरू किए गए हैं, जिनमें इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च और नेशनल एक्शन प्लान की जानिब से शुरू करदा नेटवर्क प्रोजेक्ट शामिल है। उन्होंने बताया कि माहौलियाती तब्दीली के चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए 8 कौमी मिशन तैयार किया गया है। उन्होंने बताया कि हिंदुस्तान में 151 इंतहाई जोखम वाले अज़ला में 446 मवादियात की निशानदही की गई, जहाँ माहौलियाती तब्दीली के मसाइल से निमटने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। महकमे पंचायत राज के सेक्रेटरी सुनील कुमार ने आज देही व शहरी इलाकों में ताकतवर खुद हुक्मरानी को जारी रखने की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने पंचायत राज से ताल्लुक़ रखने वाले अहदेदारों पर जोर दिया कि इस सिलसिले में मुत्तहिद होकर काम करें। हैदराबाद में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ रूरल डेवलपमेंट पंचायत राज में 2 रोज़ा एक वर्कशॉप और स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का इफ्तिताह करने के बाद खिताब करते हुए सुनील कुमार ने कहा कि पंचायतों के मुस्तक़बिल के लिए तमाम अहदेदारों को ज़हनी तौर पर चौकसी इख्तियार करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि कौमी सतह पर पंचायत राज सिस्टम के लिए मुख्तलिफ इक़दाम किए जा रहे हैं, जबकि आने वाले दिनों में पंचायत राज को मुस्तहकम बनाने पर तवज्जो मरकूज़ की गई है। डायरेक्टर जनरल NIRDPR डॉक्टर नरेंद्र कुमार ने कहा कि NIRDPR ने स्वीपर का रस्म इफ्तिताह अमल में आएगा। उन्होंने NIRDPR इदारे मुल्क भर में पंचायत राज के शोबे में नॉलेज और सलाहियतों को फ़रोग़ देने पर तवज्जो देगा। मुमलिकती वज़ीर बराए सक़ाफ़त मीनाक्षी लेखी ने आज नई दिल्ली में हेरिटेज 2 प्रोग्राम का आगाज़ किया ताकि हेरिटेज मकाम पर आने वालों को मुशाहिदे का मौका दिया जा सके। ये प्रोग्राम आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने खानगी कंपनियों, ट्रस्ट और NGOs के ताउन से शुरू किया है। इस मौके पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए खिताब करते हुए मरकज़ी वज़ीर किशन रेड्डी ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क की क़दीम इमारतों को बहाली के लिए कई इक़दाम किए हैं। इनके मुताबिक क़दीम इमारतों का तहफ़्फ़ुज़ मुल्क की तरक्की के साथ साथ ज़रूरी है। कौमी यकजहती के मौके पर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से हैदराबाद में 17 सितंबर को एक बाइक रैली निकाली जाएगी और अवामी जलसा मुनाकिद किया जाएगा। ये रैली नामपली में वाक़े दरगाह यूसुफ़ैन से शुरू होकर हाकी ग्राउंड मासाब टैंक पहुँचेगी। मजलिस की एक प्रेस रिलीज़ में ये बात बताई गई। बाद हाकी ग्राउंड पर जलसा मुनाकिद होगा।
میری ماٹی میرا دیش پروگرام کے تحت مرکزی وزیر سیاحت جی کشن ریڈی نے آج حلقے اسمبلی گوشہ محل میں مختلف گھروں سے مٹی حاصل کی۔ راجیہ سبھا کے رکن ڈاکٹر کے لکشمن کے ہمراہ کشن ریڈی نے گوشہ محل اے سی پی آفس کے احاطے میں واقع درگا ماتا ٹیمپل میں پوجا کی اور پودے لگائے۔ اس موقع پر انہوں نے ملک کے لیے اپنی جانیں قربان کر دینے والے مجاہدین آزادی سے تحریک حاصل کرنے کے تعلق سے بھی عہد بھی دلایا۔ خواتین و بہبود اطفال کی مرکزی وزارت جاریہ ماہ کے دوران 6ویں راشٹریہ پوشن ماہ کی تقاریب کو منائے گی۔ راشٹریہ پوشن ماہ کے پہلے دن ملک بھر میں 10 لاکھ سرگرمیاں انجام دی جائیں گی۔ اس سال کا موضوع مشن لائف اور انفرادی بریسٹ فیڈنگ کو نیوٹریشن کے ذریعے بہتر بنانا دیا گیا ہے۔ حیدرآباد میں آج مسلسل دوسرے دن بھی شدید بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ ہندوستانی محکمہ موسمیات IMD نے حیدرآباد کے لیے یلو الرٹ جاری کیا ہے، جبکہ پیش قیاسی کی گئی ہے کہ شہر میں ہلکی توسط بارش یا بوندا باری کا سلسلہ جاری رہے گا اور صورتحال شدید بارش میں بھی تبدیل ہو سکتی ہے۔ اسی دوران IMD نے ریاست کے شمالی اضلاع بشمول منچریال، جگتیال، سرسیلا، کریم نگر، پیداپلی، بھوپال پلی، محبوب نگر، ناگر کرنول اور ونپرتی کے لیے آج اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ ضلع کریم نگر کے مختلف مقامات پر انتہائی شدید بارش درج کی گئی، جب سب سے زیادہ بارش ضلع راجنا سلسلہ کے علاقے پیدالنگم پورم ایلنتھا کنٹا میں 153.5 ملی میٹر درج کی گئی۔ اس کے بعد جگتیال کے علاقے مٹپلی میں 150.8 ملی میٹر بارش ہوئی۔ اس کے علاوہ کورٹلا منڈل کے موضع علی پور میں 115 ملی میٹر اور ایلاکنٹا منڈل کے موضع کندیکتکور میں 115 ملی میٹر بارش ہوئی، جس کی بنا پر تمام ذخائر آب پورے ہو گئے اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ ضلع عادل آباد کے مختلف مقامات پر بھی گزشتہ شب سے اوسط تا شدید بارش کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ ضلع نرمل میں 84.1، مدھول منڈل میں 122.2 اور ضلع آصف آباد کے منڈل YKD میں 69 ملی میٹر بارش درج کی گئی۔ سیلاب کے پیش نظر متاثرہ عوام کو مدد فراہم کرنے کے لیے عظیم تر بلدیہ حیدرآباد GHMC کی جانب سے مختلف مقامات پر زائد عملہ اور ضروری اشیاء رکھی گئی ہیں۔ مدینہ مسجد نلگنڈے میں دوسرا کلہین مسابقت حفظ قرآن مجید و قراءت واذاں 8 اور 9 ستمبر کو منعقد ہو رہا ہے۔ اس کی اطلاع صدر قراءت کمیٹی نلگنڈا حافظ و قاری محمد نظام الدین نے دی۔ ملک کی تقریباً ریاستوں سے مسابقین شرکت کریں گے۔ پروگرام کے اختتام پر تینوں مسابقوں میں اول، دوم، سوم پوزیشن حاصل کرنے والوں میں رقمی انعامات تقسیم کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ ترغیبی انعامات اور مسابقین کو آمد و رفت کے اخراجات نیز قیام و طعام کا انتظام کیا جا رہا ہے۔ پروگرام کی سرپرستی مولانا شاہ سید احسان الدین قاسمی ناظم دارالعلوم نلگنڈا کریں گے، جبکہ صدارت سعودی انعام یافتہ رئیس القراء قاری محمد علی خان صدر دارالقراءت الباسطیہ فرمائیں گے۔ اجلاس میں بحیثیت مہمان خصوصی حافظ پیر شبیر احمد صدر جمعیت العلماء نلگنڈا، صدر جمعیت العلماء تلنگانہ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صدر آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ، مولانا شاہ جمال الرحمن مفتاحی امیر شریعت تلنگانہ، مولانا سید اکبر مفتاحی ناظم مجلس علمیہ، مولانا محمد عبدالقوی ناظم اشرف العلوم حیدرآباد، محمود علی وزیر داخلہ، جگدیش ریڈی وزیر برقی، کومٹ ریڈی وینکٹ ریڈی رکن پارلیمنٹ بھونگیر، کنچلہ بھوپال ریڈی رکن اسمبلی نلگنڈا، سیدی ریڈی چیئرمین بلدیہ، موٹیویشنل اسپیکر منور زماں قاری محمد یونس علی خان کے علاوہ دیگر مہمانان اعزازی شرکت کریں گے۔ تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں اور شرکت کنندگان کی توثیق بھی ہو چکی ہے۔ برادران اسلام سے پروگرام سے جوق در جوق شرکت و استفادے کی گزارش کی۔ تلنگانہ کے سری رام ساگر پروجیکٹ سے پانی چھوڑا گیا۔ تلنگانہ کے ضلع نظام آباد کے بالائی علاقوں میں بارش کی وجہ سے سری رام ساگر پروجیکٹ اور نظام ساگر پروجیکٹ میں پانی کا شدید بہاؤ درج کیا جا رہا ہے۔ حکام نے سری رام ساگر پروجیکٹ میں بارش کے پانی کی بہاؤ میں اضافے کے سبب 4 دروازے کھولتے ہوئے 12,000 کیوسک پانی کو دریائے گوداوری میں چھوڑا۔ اس پروجیکٹ کی مکمل سطح 1091 فٹ کے برخلاف 1090.8 فٹ تک پہنچ گئی ہے۔ تلنگانہ انتخابات BJP ٹکٹ کے خواہش مندوں سے فوجداری تفصیلات کی طلبی۔ تلنگانہ BJP اسمبلی انتخابات میں حصہ لینے کے خواہش مندوں سے درخواستیں قبول کر رہی ہے۔ درخواستوں کی وصولی کا پیر سے آغاز ہوا۔
یہ سلسلہ 10 ستمبر تک جاری رہے گا۔ تاہم درخواست فارم میں بی جے پی قیادت نے امیدوار بننے کے خواہش مند درخواست گزاروں کے فوجداری مقدمات کی تفصیلات مانگی ہے۔ عثمانیہ بسکٹ میں مکھی، اسٹور سے 36,000 روپے مالیت کا اسٹاک ضبط۔ عثمانیہ بسکٹ میں مکھی کے پائے جانے کے بعد گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن GHMC کے اسسٹنٹ فوڈ کنٹرولر نے عثمانیہ بسکٹ کی تیاری کے اسٹور کا معائنہ کیا اور 36,000 روپے مالیت کے اسٹاک کو ضبط کیا۔ ونے ونگالا نامی شخص نے میاپور حیدرآباد کے ایک اسٹور سے عثمانیہ بسکٹ کی خریداری کی۔ جب انہوں نے بسکٹ کے پیکٹ کو کھولا تو ایک بسکٹ میں مکھی پائی گئی، جس کی شکایت انہوں نے مقامی فوڈ انسپکٹر اور فوڈ سیفٹی کمشنر سے کی۔ سابق رکن پارلیمنٹ مدھو یاشکی گوڑ کے خلاف گاندھی بھون میں پوسٹر۔ تلنگانہ کانگریس کے ہیڈ کوارٹرز گاندھی بھون میں نظام آباد کے سابق MP اور تشہیری کمیٹی کے صدر نشین مدھو یاشکی گوڑ کے خلاف پوسٹر لگائے گئے ہیں، جس سے ہلچل مچ گئی ہے۔ نامعلوم افراد نے پارٹی کے ریاستی دفتر پر پوسٹر لگایا، جس میں پارٹی قیادت سے خواہش کی گئی ہے کہ پیراشوٹ لیڈروں کو ٹکٹ نہ دیا جائے۔ اس پوسٹر میں LB نگر کانگریس بچاؤ، مدھو یاشکی واپس نظام آباد جاؤ کی تحریر لکھی گئی ہے۔ پرانے شہر میں مقررہ وقت پر ہوٹلیں اور پان شاپس کو بند کرنے مالکین مجبور۔ دونوں شہروں بالخصوص پرانے شہر میں رات دیر گئے تک ہوٹلوں اور پان شاپس کو کھلے رکھنے کے خلاف پولیس کی سخت کارروائی کی بہتر نتائج دیکھنے میں آ رہے ہیں۔ سٹی پولیس کمشنر CV آنند کی نگرانی میں پولیس مقررہ وقت کے بعد ہوٹلوں اور پان شاپس کھلا رکھنے پر سخت کارروائی کر رہی ہے۔ پولیس کے جوان وقت سے قبل ہوٹلوں کے پاس پہنچ کر ہوٹل انتظامیہ کو وقت پر اپنا کاروبار بند کرنے پر مجبور کر رہے ہیں۔ پولیس کی اس کارروائی کی ہر گوشے سے ستائش کی جا رہی ہے۔ قبل ازیں ہوٹل انتظامیہ پچھلے دروازے سے گاہکوں کو اندر روانہ کرتا تھا، لیکن ان دنوں مقررہ وقت کے بعد ہوٹلوں کے اگلے پچھلے تمام دروازے بند ہو گئے۔ مجبوراً ہوٹل مالکین کو بریانی، چائے اور غذائی اشیاء کو پارسل کی شکل میں فروخت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ ہوٹلوں کے باہر ویٹرز بریانی کے پارسل ہاتھوں میں لیے دکھائی دینے لگے ہیں اور وہ ان پارسلوں کو فروخت کرتے ہوئے پائے گئے۔ پولیس کے پابند کرنے کے باوجود کئی ہوٹلوں اور پان شاپس نصف شب کے بعد بھی کھلے رکھے جا رہے تھے۔ احکام کی خلاف ورزی پر پولیس نے پہلے چالان کرنا شروع کیا، اس کے بعد بھی ہوٹل انتظامیہ کا رویہ تبدیل نہیں ہوا تو پولیس نے ہوٹل کے کئی منشیوں کو سلاخوں کے پیچھے بند کرنا شروع کر دیا ہے۔ پولیس کی سختی کی وجہ سے پرانے شہر کے مختلف علاقوں میں ہوٹلیں اور پان شاپس نصف شب کے ساتھ بند کر دی جا رہی ہیں۔ ہوٹلوں کے بند ہونے کے بعد پولیس کی چوکسی کے سبب وہاں غیر سماجی عناصر بھی بہت کم دکھائی دے رہے ہیں، ورنہ یہ عناصر ہوٹلوں کو اپنا اڈا بنائے ہوئے تھے۔ پرانا شہر اور ویسٹ زون میں کارٹن سرچ اور گاڑیوں کی تلاشی بھی کی جا رہی ہے۔ CV آنند نے جب سائبر آباد کے پولیس کمشنر تھے تب انہوں نے کارڈن سرچ آپریشن کو متعارف کروایا تھا۔ اسی دوران پولیس کی پکڑ دھکڑ اور چوکسی کی وجہ سے جرائم پیشہ افراد بھی اپنے منصوبے کو روبہ عمل لانے میں ناکام ہو رہے ہیں۔ سنتوش نگر پولیس اسٹیشن کے حدود میں انسپکٹر شیوا چندرا بھی بہتر طور پر اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں۔ رین بازار، بھوانی نگر، دبیر پورہ، میر چوک پولیس اسٹیشنوں کے حدود میں بھی پولیس کی مستعدی و چوکسی کی اشد ضرورت ہے۔ ان علاقوں میں وقفے سے کارڈن سرچ آپریشن انجام دینے کی ضرورت ہے تاکہ سارقوں اور دیگر جرائم پیشہ افراد کو پکڑا جا سکے۔ دونوں شہروں میں فیسٹیول کے سیزن کے موقع پر پولیس کو الرٹ رہنے کی ضرورت ہے۔ رواں سال کے آخر میں اسمبلی الیکشن منعقد ہونے والے ہیں۔ ان حالات میں امن کی برقراری کے لیے پولیس کو سخت اقدامات کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ پولیس کو ہمیشہ چوکس رہنے کی ضرورت ہے۔ بجلی کی کمی والی زیادہ تر ڈبل انجن کی ریاستیں، وزیر IT تلنگانہ کا بیان۔ تلنگانہ کے وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی کے تارک راما راؤ نے کہا ہے کہ بجلی کی کمی والی زیادہ تر ریاستیں ڈبل انجن والی BJP حکمرانی والی ریاستیں ہیں، بقیہ کانگریس کی زیر قیادت اتحادی حکومتیں ہیں۔ سوشل میڈیا کے اہم پلیٹ فارم ایکس پر ایک ٹویٹ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تلنگانہ، جس کو سال 2013-14 میں بجلی کی کمی والی ریاست کے طور پر پیش کیا گیا تھا، ہی نہ صرف فاضل بجلی والی واحد ریاست ہے بلکہ یہ کسی بھی ریاست میں سب سے زیادہ فیکس کھپت والی ریاست ہے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ واحد ریاست ہے جو کسانوں کو 24 گھنٹے بجلی کی سپلائی کرتی ہے۔ ترقی کا تلنگانہ ماڈل بقیہ ملک کے لیے رول ماڈل ہے۔ ساتھ ہی تارک راما راؤ نے بجلی کی کمی والی ریاستوں کا جدول بھی پوسٹ کیا۔ حیدرآباد میں 17 ستمبر کو کانگریس ورکنگ کمیٹی کا اجلاس۔
कांग्रेस के कौमी जनरल सेक्रेटरी के.सी. वेणुगोपाल ने बताया कि एआईसीसी ने 16 सितंबर को हैदराबाद में कांग्रेस वर्किंग कमेटी CWC का इजलास मुनाकिद करने का फैसला किया है। 17 सितंबर को कांग्रेस पार्टी के रियासती सदूर CLP कायदीन और पार्लिमानी पार्टी कायदीन के साथ CWC अरकान की मीटिंग होगी और इसी शाम हैदराबाद में कांग्रेस पार्टी का एक बहुत बड़ा जलसे-आम मुनाकिद किया जाएगा, जिसमें कांग्रेस पार्टी के कौमी कायदीन मौजूद होंगे। इस इजलास में सोनिया गांधी, राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे और दीगर मौजूद रहेंगे। 18 सितंबर से कांग्रेस कायदीन BRS हुकूमत की नाकामियों पर कांग्रेस की 5 जमानतें और चार्जशीट के साथ रियासत के तमाम हलकों में घर घर मुहिम चलाएंगे। ओडिशा में अंदरून 2 घंटे 61,000 बिजलियां गिरने के वाक़यात, 12 अफराद हलाक। रियासत ओडिशा में अंदरून 2 घंटे 61,000 बिजलियां गिरने के वाक़यात पेश आए, जिसमें 12 अफराद की मौत हो गई। स्टेट स्पेशल रिलीफ कमिश्नर सत्याव्रता साहू ने ये बात बताई। उन्होंने कहा कि रियासत भर में हो रही बारिश की वजह से कई मकामात पर बिजलियां गिरने के वाक़यात पेश आए। उन्होंने कहा कि हफ्ते के दिन 2 घंटों के अंदर 61,000 बिजलियां गिरने के वाक़यात पेश आए, जिसमें 12 अफराद की मौत हो गई जबकि 14 ज़ख्मी हो गए। महकमे मौसमियात के मुताबिक 7 सितंबर तक यही सूरत हाल बरकरार रहने का इम्कान है। मज़ीद बारिश की पेश क़यासी के बाद बाद इलाक़ों में येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। बाद इलाक़ों में बिजलियाँ गिरने के वाक़यात में मवेशियों की भी मौत हुई है। मुतासरीन के लवाहिकीन को फ़ीकस 4 लाख रुपये एक्स ग्रेशिया का ऐलान किया गया है। एक 24 साला खातून फ्लाइट अटेंडेंट एयर होस्टेस मुंबई में वाक़ अपार्टमेंट में मुर्दा पाई गई, जिसके बाद पुलिस ने कत्ल का केस दर्ज कर लिया। एयर होस्टेस की शिनाख्त रूपल ओग्रे मुतवत्तिन छत्तीसगढ़ की हैसियत से की गई, जो एयर इंडिया की ट्रेनिंग के लिए अप्रैल में मुंबई आई थी। इतवार की रात वो अंधेरी के मुरोल इलाके में कृष्ण लाल मारवा में वाक़ NG कॉम्प्लेक्स के फ्लैट में मुर्दा पाई गई। पोवाई पुलिस ने नामालूम शख्स के खिलाफ कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया और खाती की गिरफ्तारी के लिए कई टीमें तश्कील दी। तहकीकात के दौरान पुलिस को पता चला कि खातून अपनी बहन और उसके आशिक के साथ फ्लैट में मुकीम थी, मगर 8 दिन कबल वो दोनों अपने आबाई मुकाम को चले गए थे। पुलिस ने अभी ने इस वाक़े की इत्तला दी। खातून के घर वालों का फ़ोन न उठाने पर उन्होंने मुंबई में मकामी दोस्तों को फ़ोन करके इसके फ्लैट जाकर देखने को कहा। जब ख़ानदान के मकामी दोस्त वहाँ पहुँचे तो उन्होंने फ्लैट अंदर से मुक़फ़िल पाया और घंटी बजाने पर कोई जवाब नहीं आया। गांजे की गैर कानूनी मुंतकली, 5 मुलजिमीन गिरफ्तार कर लिए गए। एंटी नारकोटिक ब्यूरो टीम ने 208 किलो गांजा, 1 लारी और कार, कुल मालियती 1 करोड़ रुपये जब्त कर लिया और 5 मुलजिमीन को गिरफ्तार कर लिया। तेलंगाना एंटी नारकोटिक ब्यूरो सुप्रिटेंडेंट के बमुजिब रियासत महाराष्ट्र की 5 रुकनी टोली राजू, बालाजी, अर्जुन, निखिल, नंदा कुमार, मधुकार, अर्जुन और रविंदर को गिरफ्तार कर लिया गया। उस्मानाबाद का हसन फरार बताया गया। मज़कूरा मुलजिमीन आंध्र प्रदेश से भारी मकदार में गांजा मुंतकिल कर रहे थे। एक इत्तला पर एंटी नारकोटिक ब्यूरो की सुप्रिटेंडेंट श्रीमती सुनंता रेड्डी की निगरानी में ये कार्रवाई की गई। लोकसभा इंतखाबात से कबल महाराष्ट्र के पुणे में होगी RSS की अहम मीटिंग, बीजेपी लीडरान भी होंगे शामिल। RSS की ऑल इंडिया कोऑर्डिनेशन मीटिंग महाराष्ट्र के पुणे में मुनाकिद होने जा रही है। इससे रोज़ा मीटिंग की शुरुआत 14 सितंबर को होगी और इख्तिताम 16 सितंबर को मुकर्रर है। लोकसभा इंतखाबात से कबल चंद माह कबल पुणे में होने जा रही RSS की मीटिंग को इंतहाई अहम तस्वुर किया जा रहा है। RSS चीफ मोहन भागवत और सरकर्दा लीडर दत्तात्रेय होसबोले की क़यादत में होने जा रही मीटिंग में बीजेपी, VHP और ABVP समेत RSS से मुंसलिक सभी 36 तंजीमों के अहम ओहदेदार शामिल होकर अपनी अपनी तंजीम की कारगुजारी से मुतालिक रिपोर्ट देंगे। साथ ही मीटिंग में मुस्तकबिल की पॉलिसी पर तबादला ख्याल होगा। RSS के ऑल इंडिया तशहीरी चीफ सुनील असमेकर ने मीटिंग को लेकर एक बयान जारी किया, जिसमें कहा है कि RSS की सालाना मुनाकिद होने वाली ऑल इंडिया कोऑर्डिनेशन मीटिंग इस साल महाराष्ट्र के पुणे में मुस्तैद होने जा रही है। से रोज़ा ये कोऑर्डिनेशन मीटिंग 14, 15 और 16 सितंबर 2023 को होगी। ये ऑल इंडिया सतह की वसी कोऑर्डिनेशन मीटिंग साल में एक बार मुनाकिद होती है। असम्बेकर ने आगे बताया कि इस मीटिंग में RSS चीफ डॉक्टर मोहन भागवत और दत्तात्रेय होसबोले समेत RSS के सभी सरकर्दा ओहदेदार व लीडरान मौजूद रहेंगे। मीटिंग में RSS से जुड़े या इनके नज़रियात की हिमायत करने वाली 36 तंजीमों के अहम ओहदेदार भी शरीक होंगे।
मध्य प्रदेश असेंबली इंतखाबात से कबल उमा भारती ने बीजेपी के खिलाफ खोल दिया महाज, जन आशीर्वाद यात्रा के बाइकाट का ऐलान। मध्य प्रदेश की साबिक वजीर आला और मोदी हुकूमत में वजीर रह चुकी बीजेपी की मशहूर लीडर उमा भारती ने अपनी ही पार्टी के खिलाफ महाज खोल दिया है। रियासत में पार्टी के जरिए शुरू की गई जन आशीर्वाद यात्रा में शामिल होने के लिए दावतनामा नहीं दिए जाने से नाराज उमा भारती ने असेंबली इंतखाब से जुड़ी इस अहम यात्रा का बाइकाट करने का ऐलान कर दिया है। उमा भारती पार्टी से इस हद तक नाराज़ हैं कि उन्होंने जन आशीर्वाद यात्रा के 25 सितंबर को होने वाली इख्तितामी तकरीब में भी नहीं जाने का ऐलान कर दिया है। इस इख्तितामी तकरीब में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के शामिल होने का भी इम्कान है। असेंबली इंतखाब की तैयारियों के मद्देनज़र बीजेपी के कौमी सदर JP नड्डा ने इतवार को रियासत के 17 ज़िले से पार्टी की रियासत गिर तकरीब के तहत पहली जन आशीर्वाद यात्रा का इफ्तिताह किया था। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह पीर को रियासत के नीमच से दूसरी जन आशीर्वाद यात्रा का इफ्तिताह करने जा रहे हैं। दरअसल बीजेपी ने मध्य प्रदेश में अपनी हुकूमत की मुद्दत कार के दौरान की हुसूलियाबियों को रियासती अवाम तक पहुंचाने और कांग्रेस की तनकीद करने के लिए एक पॉलिसी के तहत रियासत में जन आशीर्वाद यात्रा निकालने का फैसला लिया है। 3 से 6 सितंबर के दरमियान रियासत के मुख्तलिफ इलाकों से इस तरह की 5 यात्राएं निकाली जानी हैं, जिनका अख्तिताम 25 सितंबर को होना है। इस दौरान ये यात्राएं तकरीबन 10,000 किलोमीटर से ज़्यादा की दूरी तय करेगी और रियासत के तकरीबन सभी असेंबली का अहाता भी करेंगी। अध्ययनिधि स्टालिन सनातन धर्म को ख़त्म करने वाले बयान पर कायम, कहा PM मोदी भी करते हैं कांग्रेस मुक्त भारत की बात, किसी को हटाना मारना नहीं। तमिलनाडु के वजीर आला MK स्टालिन के बेटे अध्ययनिधि स्टालिन ने इतवार की शाम फिर सनातन धर्म को ख़त्म करने की बात कही। चेन्नई में सहाफ़ियों से बात करते हुए अध्ययनिधि ने कहा कि वो अपने बयान पर कायम है। लोगों ने इसे गैर ज़रूरी तौर पर नस्लकशी से जोड़ा है। हफ्ते को BJP IT सेल के सरबराह अमित वालिया ने अध्ययनिधि के बयान को नस्लकशी के लिए उकसाने वाला करार दिया था, जिसके बाद अध्ययनिधि ने कहा PM मोदी भी करते हैं कांग्रेस मुक्त भारत की बात, करते हैं तो क्या इसका मतलब यह है कि कांग्रेसियों को मार दिया जाना चाहिए? बता दें कि तमिलनाडु के वजीर स्पोर्ट्स व यूथ सर्विसेज अध्ययनिधि स्टालिन ने कहा था कि सनातन धर्म मच्छर, डेंगू और मलेरिया की तरह है, इसका खात्मा होना चाहिए। अध्ययनिधि स्टालिन चीफ मिनिस्टर तमिलनाडु MK स्टालिन के फर्जंद है और उन्होंने सनातन धर्म के खात्मे से मुतालिक प्रोग्राम से खिताब करते हुए बयान दिया, जिस पर BJP चिरागपा हो चुकी है। तमिलनाडु प्रोग्रेसिव राइटर्स फोरम ने इस प्रोग्राम का अहतमाम किया था। अध्ययनिधि ने कहा कि मैं प्रोग्राम के मुंतज़मीन से इज़हार तशक्कुर करता हूँ, जिन्होंने मुझे सनातन धर्म के खात्मे से मुतालिक कॉन्फ्रेंस में इज़हार ख्याल का मौका दिया। उन्होंने कहा कि सनातन धर्म की मुखालिफत के बजाय सनातन धर्म के खात्मे के मौजू पर कॉन्फ्रेंस के इनेकाद पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। अब दीजिए इजहारुल हक को इजाज़त, मिलते हैं अगले न्यूज़ बुलेटिन में। देखते रहें तेलंगाना न्यूज़ टुडे।